बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौम की आवाज़ के साथ मैं हूँ नुसरत हारिस। इस बार की ईद अपने अपने घर के हवाले से अगर बात की जाए, कोविड के हवाले से बात की जाए तो शायद मुख्तलिफ होगी और उसमें सबका रद्द अमल या सबके कमेंट्स या इंडिविजुअल कलेक्टिव फीलिंग जो थी वो हम हर फोरम पर शेयर करते रहे हैं, एक दूसरे से मिलकर भी शेयर करते रहे हैं और वैसे भी आपके जो एक्सपीरियंसेस दोस्तों रिश्तेदारों के साथ हुए हैं वो अपनी जगह। लेकिन इस ईद पे खुसूसी तौर पे आपने और मैंने बहुत सी फुटेजेस देखी जो मासूम फ़लस्तीनियों की थी। वो फुटेजेस जिसके बारे में मुझे शायद बहुत ज़्यादा आपको कहने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब मैं ये बात कर रही हूँ तो मेरे जहन में वो तमाम फ़िल्म चल रही है। किस तरह बच्चे ज़ख्मी हो रहे हैं, किस तरह उनके माँ बाप रो रहे हैं, किस तरह वहाँ जनाजे उठाए जा रहे हैं, किस तरह लोग अस्पतालों में लेटे हुए बात कर रहे हैं और अपना माजरा या मामला बयान कर रहे हैं, किस तरह 4 बच्चियाँ एक घर में बैठी हैं पुरसुकून और अचानक एयर स्ट्राइक होती है और उनकी छत गिरती है और उनके वालिदैन परेशान होते हैं और उनकी वालदा चली जाती है, उस एक झटके में उनके बहन भाई चले जाते हैं और आखिर में अस्पताल में सिर्फ बाप या एक बच्चा या एक बच्ची बचता है। इस तरह और कितने बच्चों की फुटेजेस हैं जो आपने और मैंने देखी हैं जिसमें बच्चे रो रो के ये कहते हैं कि हम क्या करें, हम क्या कर सकते हैं। 10 साल का बच्चा, 8 साल का बच्चा, 6 साल का बच्चा। ये फुटेजेस मेरे ख़्याल में काफ़ी हैं किसी को ये बावर करवाने के लिए कि जंग व जदल हो, आपका कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, लेकिन क्या ये तरीका है लोगों से कॉन्फ्लिक्ट को रिज़ॉल्व करने का तरीका ये है कि उनके घर में घुस जाओ, उनके बच्चों को मारो, उनके साथ वो सलूक करो जो आज निहत्ते मासूम फ़लस्तीनियों के साथ हो रहा है। निहत्ते पे मैं और ज़्यादा ज़ोर देना चाहूँगी और उसकी वजह ये है कि आज फ़लस्तीनी अपने घर में बैठ के अपनी प्रोटेक्शन के लिए कोई गुलेल रखे हुए है, कोई पत्थर रखे हुए है, किसी ने घर से जो पुराना सामान होता है उसको समेट के कोई अपने लिए वेपन बना लिया है, जिसके लिए ये कहा जाता है कि जी वो मुंतशिर हो गए हैं, इंतशार हो गया है, उनकी तरफ से रिएक्शन आया है। उनका कोई ज़िक्र क्यों नहीं करता? उस इज़राइल का ज़िक्र क्यों नहीं कोई करता जिन्होंने इन निहत्ते फ़लस्तीनियों के लिए वो वेपन रखे हुए हैं कि आपकी और मेरी सोच है। हम वो वीडियोज़ में भी देखते हैं, हम उसका मुज़ाहरा कहाँ नहीं देखते हैं। बिल्डिंगें गिरते हुए आपने देखा, लोगों को मरते हुए आपने देखा, मैंने देखा, बॉम्ब ब्लास्ट होते हुए हमने देखा। किस तरीके से मज़ालिम ढाए जा रहे हैं। मैं तो कहती हूँ कि हम कश्मीर की बात करते हैं, मुसलमानों की बात करते हैं, फ़लस्तीन की बात करते हैं, मुसलमानों की बात करते हैं, लेकिन ये मामला अगर कोई मुसलमान नहीं भी है, क्या वो ये मामला और ये मनाजिर देख के इसको डाइजेस्ट कर सकता है? क्या वो ये समझ सकता है कि हाँ जी ये बिल्कुल सही हो रहा है, किसी भी कॉन्फ्लिक्ट का रिज़ॉल्व ये है जो हो रहा है? खैर, ये तो वो तमाम चीज़ें जो हम सब की फीलिंग है। अब आते हैं इस बात पे कि इज़राइल और फ़लस्तीन का मामला आज का नहीं है। इज़राइल के जो इन्फ्लुएंसर्स हैं वो अपने आप को पैलेस्टीनियन इज़राइली कहते हैं। अब वो अपनी बात को मॉडेस्ट करने की कोशिश करते हैं, ट्विस्ट करने की कोशिश करते हैं। बहुत से पाकिस्तानियों ने और दीगर ममालिक में जो मुसलमान हैं उन्होंने इन इन्फ्लुएंसर्स को बाइकॉट भी किया है, क्योंकि इनका ये कहना है कि जी ये इतना सीधा साधा मामला नहीं है, मामला पेचीदा है, वरना तो ये 1948 में ही रिज़ॉल्व हो जाता, ये उनका कहना है। लेकिन ये मामला उससे भी पुराना है। ये मामला तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर का है और उस वक्त से लेकर आज तक हम इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के मुआहदे, मुख्तलिफ़ किस्म की गुफ्तगू, मुख्तलिफ़ किस्म के कॉन्फ्लिक्ट्स देखते आए हैं। लेकिन आज हम जहाँ पर खड़े हैं ये एक बहुत ही सेंसिटिव दौर का आगाज़ हो चुका है, बल्कि इससे पहले ही हो चुका था। लेकिन 2020 और 2021 में क्या जितनी ममालिक दुनिया में मौजूद हैं, मुस्लिम स्टेट्स दुनिया में मौजूद हैं, उनको मज़म्मत ऐसे ही करनी चाहिए? क्या टर्की की तरफ से बयान आ जाना, क्या पाकिस्तान की तरफ से मज़म्मती बयान आ जाना
क्या पाकिस्तान کا میڈیا جس طرح سے ابھی فلسطین کے حوالے سے بات کر رہا ہے، 2 ٹکر چلا دیتا ہے، 4 لوگ اس پہ بات کر لیتے ہیں اور اس پہ اپنی ایڈوائس دے دیتے ہیں، یا 2-3 لوگ اس پہ اداسی کا مظاہرہ کر دیتے ہیں اور اس کے بعد پھر اپنی زندگی میں مصروف ہو جاتے ہیں؟ کیا یہ ایک بنیادی اصول یا بنیادی طریقہ کار ہونا چاہیے ایک مسلم اسٹیٹ کا؟ دنیا بھر میں جو مسلم اسٹیٹس ہیں، کیوں نہیں وہ OIC کے فورم پہ اکٹھے ہوتے؟ اور اگر اکٹھے ہو کر بھی وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ایجنڈا تو ہمارے پاس ہمیشہ آ جاتا ہے لیکن اس کی پریکٹیکیلٹی کبھی نہیں ہوتی۔ 22 ممالک ہیں اسلامی ممالک جو ایک طرح سے اسرائیل کے انفلوئنس میں آ چکے ہیں، جس میں عرب کا ذکر سر فہرست ہے۔ عرب ممالک جن کو اللہ تعالیٰ نے بڑا نوازا، ہر طریقے سے نوازا، ان کے لیے تو ایک ریلیجس سینکٹیٹی بھی تھی، لیکن آج وہ اسرائیل کے انفلوئنس میں ہیں۔ ہم امریکہ کی بات کرتے ہیں، ہم تو وہ تمام مسلم ممالک کو بھی اٹھا کر دیکھ لیں، 22 ممالک جو اسرائیل کے انفلوئنس میں ہیں، اور آج صرف مذمت کا ایک بیان آتا ہے یا وہ بھی نہیں آتا اور اس کے بعد خاموشی ہو جاتی ہے۔ کیا پاکستان کا رد عمل یا پاکستان کی طرف سے جتنے بیانات آئے یہ ہمارے لیے کافی ہے؟ ریاست مدینہ کی جانب سے کیا یہی ہونا چاہیے جو ہو رہا ہے؟ جتنی مسلم امہ ہے پوری دنیا میں، کیا ان کی طرف سے رد عمل یہی ہونا چاہیے؟ کیا اسی طرح ہم بیٹھ کے اپنے گھروں میں پپٹ بن کے یہ تمام چیزیں دیکھتے رہیں گے؟ کیا کوئی پریکٹیکلی ان کی مدد نہیں ہو سکتی؟ کیا کوئی فائنینشیل مدد نہیں ہو سکتی؟ کیا کوئی ویپن کے حوالے سے مدد نہیں ہو سکتی؟ کیا کوئی ڈائیلاگ نہیں ہو سکتا؟ کیا تمام لوگ مل کے پریشر کریٹ نہیں کر سکتے؟ پریشرائز نہیں کر سکتے لیکن پریشر کریٹ نہیں کر سکتے؟ UN میں جا کے اس کی بات نہیں کر سکتے؟ کیا مسلم امہ آج کے دور میں اتنی زیادہ کمزور ہو چکی ہے کہ ہماری آواز اٹھ ہی نہیں سکتی؟ کیا اکنامک پالیسیز نے اتنی بڑی جگہ لے لی ہے کہ آج جو اکنامکلی اسٹرانگ ہے وہ جو چاہے گا کرے گا، وہ جتنی بربریت کرنا چاہتا ہے وہ کرے گا، اور باقی تمام لوگ خاموشی سے بیٹھ کر یہ تماشا دیکھیں گے؟ کیونکہ یہ واقعی ایک تماشا ہے۔ 2014 میں ایک اسرائیلی کڈنیپ ہوتا ہے اور اس کی کڈنیپنگ کے رد عمل میں اسرائیلی فوج ایک فلسطینی بچے کو جس کی عمر محض 13 سال ہے زندہ جلا دیتی ہے، جسٹ ایز اے ریئیکشن۔ 2014 کی میں بات کر رہی ہوں، اور پیچھے چلے جائیں، ڈاکٹر اسرار کے بیانات سن لیں۔ 1994 میں انہوں نے کہا تھا کہ اسرائیل ہمیں چیک کر رہا ہے، مسلمانوں آپ جاگو، اسرائیل ہمیں چیک کر رہا ہے، وہ ہمیں چھوٹی سی چٹکی بھرتا ہے اور دیکھتا ہے کہ کیا ہمارا اس پہ رد عمل ہوگا یا نہیں ہوگا۔ یہ تمام معاملات ہوتے رہے، تمام مسجدوں کے ساتھ یہ سلوک ہوتا رہا، مساجد کے ساتھ، اور جتنی مسلمانوں کی عبادت گاہیں ہیں ان کو مسمار کیا جاتا رہا، ان کے ساتھ جو سلوک ہوتا رہا اس پہ ہماری خاموشی بنی رہی۔ زیادہ سے زیادہ اگر ہماری زبان سے الفاظ ادا ہوئے تو وہ مذمتی الفاظ تھے، جس کے بعد اسرائیل زور کرتا گیا، اور آج 2020 اور 2021 میں جہاں ہم کھڑے ہیں وہاں آپ کو یہی محسوس ہو رہا ہے کہ آگے آنے والے دنوں میں مسلمان چاہے دنیا میں کہیں بھی ہیں وہ سیف نہیں ہیں۔ کیا یہ مسئلہ جب تک ہمارے آپ کے گھر پہ نہیں پہنچے گا، کیا جب تک یہ ایئر سٹرائک میرے آپ کے گھر تک نہیں آئے گی تب تک ہم خاموش رہیں گے؟ تب تک ہم اسی طرح سیلیبریشنز کریں گے، عید کی سیلیبریشن، یہ سیلیبریشن، وہ سیلیبریشن، جب ایک طرف ہمارے اپنے لوگ اس طرح مارے جا رہے ہیں، اس طرح جان سے جا رہے ہیں؟ وہ بچوں کا کیا قصور ہے؟ ان لوگوں کا کیا قصور ہے؟ اور وہ تمام انفلوئنسرز جو بات کرتے ہیں کہ یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے، چلے نہیں ہے آسان، لیکن کمپیریزن ایپل ٹو ایپل ہوتا ہے۔ یہ کون سا کمپیریزن ہے کہ ایک طرف نہتے لوگ، نہتے معصوم لوگ، اور دوسری جانب وہ لوگ جن کو کنٹرول کیا جا رہا ہے، جن کو سپورٹ کیا جا رہا ہے بائی دا سپر پاورز۔ پاکستان کے لیے اس وقت لمحہ فکریہ ہے۔ ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمارے عوام کو کیا کرنا چاہیے، انڈیویجول ایفرٹ ہمارا کیا ہو سکتا ہے، کلیکٹیو ایفرٹ ہمارا کیا ہو سکتا ہے؟ کیا صرف دعائیں دینے سے اور بد دعائیں دینے سے یہ معاملات حل ہو جائیں گے؟ بچپن سے جو ہر خطبے میں اس کے لیے دعا کی جاتی ہے، ہر نماز میں اس کے لیے دعا کی جاتی ہے، کیا اس دعا سے یا اسرائیل کو بد دعا دینے سے یہ معاملہ حل ہو جائے گا، یا اس کے علاوہ بھی پوری دنیا میں پھیلے مسلمان اس کے لیے کچھ کر سکتے ہیں؟ انڈیویجول اٹیمپٹ کر سکتے ہیں، فائنینشیل اٹیمپٹ کر سکتے ہیں، کوئی اور ایسی اٹیمپٹ کر سکتے ہیں، اور کیا اسی طرح سے مسلم امہ اور مسلم ممالک خاموش بیٹھے رہیں گے، تماشا دیکھتے رہیں گے اور انفلوئنس میں آتے رہیں گے؟ آخر کار وہ وقت آ سکتا ہے، آگے آنے والے دنوں میں ایسی ویڈیوز اور ایسی کچھ انفارمیشن آپ سے شیئر کروں گی جس میں نیو ورلڈ آرڈر کے حوالے سے نئی چیزیں سامنے آئی ہیں، جس کا مقصد یہی ہے
कि लोगों को ग़ुलाम करना है। उसका मैंने वन लाइनर आपको दिया है। मज़ीद इस पे हम तफसीलात आपसे शेयर करेंगे, मगर इस प्रोग्राम को या इस वक्त की इस गुफ्तगू को हम इस नोट पर छोड़ कर जा रहे हैं कि ऐसे प्रोग्राम में या ऐसे टॉपिक में आपको एनालिसिस की ज़रूरत नहीं है। हम सब जानते हैं कि आज इस वक्त की ज़रूरत मुसलमानों के लिए, दीन इस्लाम के लिए आखिर है क्या, लेकिन हम उस पर कितना अमल पैरा होना चाहते हैं, ये मेरा और आपका इंडिविजुअल या कलेक्टिव डिसीजन हमारी रियासत की जानिब से होगा। इस पे ज़रूर सोचिए, अपना ख्याल रखिए। मुलाकात करेंगे दोबारा। अल्लाह हाफ़िज़।